तलत हुसैन साहब को आखिर क्या हुआ है? हर आदमी यकीन जाने इस सवाल का जवाब ढूंढना चाहता है कि आखिर क्या वजह बनी है तलत हुसैन साहब के इन फजूल तज्जियों के पीछे। क्या उन्हें करप्शन किया है, कहीं से पैसे पकड़े हैं जिसे आप लिफाफा साफ़ी कहते हैं, या उनको कोई ब्लैकमेल किया जा रहा है? वो इस लेवल पे ब्लैकमेल किया जा रहा है कि उनका जो टोटल एक जो ग्रिप थी इस सब्जेक्ट पे वो ख़त्म होकर रह गई है। नंबर 3, वो कोई ज़िद पकड़ बैठे हैं किसी आदमी के साथ, किसी इदारे के साथ, किसी ख़ास ग्रुप के ख़िलाफ़, जिसकी वजह से उनका दिमाग माउफ हो गया है। और नंबर 4, या उनका दिल फिर ही गया है बिल्कुल, यानी बिल्कुल चेंज हो गया उनका सोचने का अंदाज़। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू व्लॉग विद अदनान। जी, आज हम बात करेंगे जो भी बात हो रही थी कि तलत हुसैन साहब का आखिर क्या हुआ है, क्या वजह बनी है कि जो उनकी ग्रिप थी एक सब्जेक्ट पे, जो उनके ज़बरदस्त तजिए थे। अगर आप पीछे जाएं, जब ये सही मीडिया का दौर शुरू हुआ था, यकीन जाने तलत हुसैन साहब उन कुछ चंद एंकर्स में से थे जो उस लीग के टॉप तरीन थे। मैं इन्हें नंबर 1 रैंक करता था उस दौर में। क्या ज़बरदस्त तजिए थे। अगर मैंने उस वक्त रैंक करना होता 1 to 10 तो यकीन जाने तलत हुसैन 1 और 2 नंबर पे होने थे। लेकिन क्या हुआ अचानक, उसके बाद उनका बिल्कुल तजिया, ग्रिप, बिल्कुल ही जो वो कहते हैं ना बाइट, वो ख़त्म हो गई और बिल्कुल फजूल किस्म के तजिए। पहले उनका लेवल गिरा तजियों का, और उसके बाद अब फजूल तरीन तजिए वो कर पा रहे हैं। उनकी जो सहाफ़ती कैपेबिलिटीज़ है उनको इंतहाई दर्जे पर चैलेंज किया जा रहा है, या वो चैलेंज हो रही हैं। और इस सब की क्या वजह बन रही है? और मैं यकीनन जब ये जवाब ढूंढता हूँ तो उसमें मुझे 4 जो सिंपल चीज़ें नज़र आती हैं, उनमें से यकीनन एक होगी। और ये एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं कि आखिर हुआ क्या है। आप लोग यकीनन ये सोच रहे होंगे कि ये सारी एपिसोड जो है ये काजी फाइज ईसा केस की जो वीडियो परसों तरसों रिलीज़ हुई है उसके बाद शुरू हुआ है। जी नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। ये जो तलत साहब की जो एपिसोड है या उनके जो तजिया करने का जो लेवल गिरा है ये काफ़ी पहले का गिर चुका है, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन जो मेन वजह बनी है जो मेरी वीडियो बनाने की या आप लोगों के गुस्से की, वो परसों तरसों की आपने वीडियो देखी होगी, जब अभी जज साहब शायद फारिग भी नहीं हुए थे फैसला सुनाने से, तो तलत साहब कैमरा लेके बैठे हुए थे और मिठाई ग्रुप के साथ ही इन्हें जनाब अपना तजिया दे दिया। वो उधर मिठाई खाना शुरू हुए थे, इधर इन्हें तजिया दे दिया, बगैर सुने, बगैर पढ़े, बगैर गौर किए कि आखिर इस केस में हुआ क्या है। तलत साहब, आप इससे बड़े एंकर हैं, कम से कम आपको 3-4 पैराग्राफ तो पढ़ लेते फैसले के। एक पैराग्राफ भी नहीं आपने पूरा पढ़ा और तजिया कर दिया है। उस वीडियो में तलत साहब बकायदा बाकी एंकर्स को रगड़ रहे हैं कि क्या इन लोगों ने फजूल से तजिए किए थे, काजी फाइज ईसा साहब के पीछे पड़े हुए थे, और ये इस किस्म की बातें जो कर रहे थे तलत साहब, ये बिल्कुल आपको जेब नहीं देती। आप जैसे सहाफ़ी को इस लेवल पे आप ये बात करें। पहली बात तो ये वाज़ेह तौर पे तलत भाई, ये मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, ये समझ लें, चाहे काजी फाइज ईसा साहब है, जज हैं, या कोई आम आदमी है, जब वो अदालत में आ जाता है तो काजी साहब की जो इज़्ज़त है ना, वो किसी तजिए से बहाल नहीं हो सकती। वो सिर्फ एक ही तरीके से बहाल हो सकती है, वो ये है कि अपना मनी ट्रेल वो दें कि वो पैसे आए कहाँ से हैं। आप चाहे लाख तजिए कर लें, चाहे और भी लाखों बंदे उनके हक़ में तजिए कर लें, याद रखें तलत साहब वो तब तक साफ़ नहीं होंगे जब तक वो ये बता नहीं सकते कि पैसे कहाँ से आए हैं। चाहे उनकी अहलिया ने 1.5 घंटा लगा दिया था अदालत में, लेकिन उससे कुछ साबित नहीं होता। याद रखें, ये काजी फाइज ईसा वाली जो फाइल है परसों तरसों उस वक्त की नहीं। तलत हुसैन के जो तजियों का म्यार था वो उसी वक्त गिर गया था, या ऐसे 5-7 साल तो मिनिमम हो गए हैं मेरा ख्याल है, जब वो जियो में गए थे। बिल्कुल लो लेवल के तजिए हो गए थे, और ये बड़ी सडन चेंज थी, ये अचानक चेंज हुई थी। तो उसके पीछे तो मुझे 2-3 ही चीज़ें समझ लगती हैं। जो पहला तजिए का हमारा पॉइंट है वो करप्शन। क्या उन्होंने किसी पैसे पकड़ लिए थे? इतने बड़े साफ़ी से वैसे यकीन जाना मुझे उम्मीद तो नहीं है। एक बिल्कुल यंग आदमी, मैं क्या पढ़े लिखे तमाम लोग ओवरसीज़ में टॉप का आदमी यकदम पैसे पकड़ ले, मुझे ये बात जो है ना हज़म नहीं होती। मैं सही बताऊँ, मुझे नहीं लगता अभी तक, यकीन जाने, कोई ना ही कोई सबूत है, ना किसी ने कोई वाज़ेह तौर पे उस तरह की बात की है कि तलत हुसैन को किसी ने पैसे दिए और उन्होंने पकड़ लिया हूँ। दूसरी जो बात मुझे समझ लगती है ब्लैकमेल। जी, ये एक चीज़ ऐसी हो सकती है कि इंसान से गलतियाँ, सारे इंसान गलतियाँ करते हैं, सब कुछ इंसान ख़ता का पुतला है, कुछ हो जाता है। और ये बड़े लोग हैं, बड़े तकड़े लोग हैं। अभी वो सुशांत सिंह की भी आप लोगों ने मेरी वीडियो देखी होगी, या पूरा बॉलीवुड का जो माहौल बना हुआ है, देखें ये किस हद तक आदमी को ब्लैकमेल कर लेते हैं कि उसका ना बेड़ा गर्क कर देते हैं। ये बात बॉलीवुड की या पाकिस्तानी मीडिया की नहीं है, हर जगह ऐसा ही होता है कि ये जो गिरफ्त पे जो ऊपर बैठे होते हैं, अगर इनके हत्थे को बंदा चढ़ जाए ना तो उसको रगड़ के रख देते हैं, और वो सर्वाइवल की जंग लड़ने लग पड़ता है। क्या ये कोई ऐसा मामला हुआ है
اس کے بارے میں بھی میرا خیال ہے کہ یہ ہو سکتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ اگر پاسبلٹیز دیکھوں تو یہ بھی ایک فیکٹر ہو سکتا ہے کہیں نہ کہیں، لیکن اس قدر لانگ ٹرم میں یہ مجھے بھی نہیں سمجھ لگتی ہے۔ تیسری جو چیز مجھے سمجھ لگتی ہے وہ ضد آدمی پکڑ لے، کسی بھی ادارے کے خلاف، کسی گروپ کے خلاف، کسی آدمی کے خلاف آدمی ضد پکڑ لے، جناب میں نے اس کے خلاف ہی چلنا ہے، اس آدمی نے مجھے فلانے ٹائم پہ فلانی بات کی تھی، تو آدمی وہ رستہ ہی پکڑ لے، اور پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ یہ ہو کہ دل ہی آدمی کا پھر جائے اور آدمی نہ اسی روڈ پہ چل پڑے اور اس کے سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیتیں ہیں وہ ختم ہو جائیں۔ تو مجھے جو مور ریلائبل، اگر میں کنکلوژن کرنا چاہوں اس ڈبیٹ کا یا اس سوچ کا، مجھے جو سب سے ریلائبل جو وجہ لگتی ہے، مجھے لگتا یہ ہے کہ جس طرح وہ ایماندار اور زبردست اپورڈ آدمی تھے، مجھے لگتا ہے کہ شاید ان کی کہیں ضد پڑ گئی ہے، اور آدمی کی جب ضد پڑ جائے تو آدمی کئی بار نا آئسولیشن میں ہو جاتا ہے، پھر آدمی صرف کیا کہتے ہیں نا، وہ بیل کی طرح صرف آگے نظر آتا ہے، گول گول ایک ہی جگہ چکر لگاتا ہے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ طلعت حسین صاحب کی نے کسی بھی جگہ کوئی ضد ڈال لی ہوئی تھی، یا کوئی ان کا بس کوئی چکر بن گیا، اور اس وجہ سے آہستہ آہستہ ان کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی جاتی رہی۔ عقل اسی لیے کہتے ہیں نا کہ آپ نے سب سے پہلے یاد رکھیں، آپ نے یہ چوز کرنی ہے کہ آپ نے کون سی جنگ لڑنی ہے، آپ نے کس جگہ ضد ڈالنی، کس جگہ میچ ڈالنا ہے۔ ہر آدمی کے ساتھ جو ہے نا لڑائی اچھی نہیں ہوتی ہے، آدمی کو فلیکسیبل ہونا چاہیے، آدمی کو موو کرنا آنا چاہیے، آدمی کو نکل جانا چاہیے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ طلعت حسین صاحب کہیں ضد ڈال بیٹھے تھے اور انہیں نکلے نہیں، بس جہاں سوئی اڑ گئی وہ اڑ گئی، بس وہیں پھنس گئے۔ اور جب اس طرح آپ کسی چیز کو اپنے دماغ پہ سوار کر لیتے ہیں تو آپ کے جو تجزیے ہیں یا آپ کی جو سوچنے سمجھنے کی ہے وہ صلاحیت کمپرومائز ہو جاتی ہے، وہ نہیں رہ جاتی، اور یہی ہوا۔ میرا خیال یہ ہے کہ اب طلعت حسین صاحب کی جو سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیت ہے وہ اس لیول تک آپ کہہ لیں قبضے میں آ گئی ہے، یا رک گئی ہے، یا بالکل بلاک ہو گئی ہے کہ انہیں بالکل آنکھوں کے سامنے بھی دکھائی نہیں دیتا۔ وہ شخص جو میں سمجھتا ہوں دیواروں کے ہار پار دیکھنے والا تھا، وہ آج بالکل آنکھ کے سامنے بھی چیز ہو تو وہ نہیں دیکھ پاتا۔ تو مجھے یہ سمجھ لگتی ہے کہ ضد جو ہے نا، اس کی وجہ سے ان کا دل پھرا، اور اس قدر پھرا کہ انہیں نظر آنا ہی بند ہو گیا۔ طلعت حسین صاحب، اگر آپ یہ کسی بھی وجہ سے ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ کا شکریہ، اور میں آپ کو گولڈن ٹپ دینا چاہتا ہوں جو میں اکثر ہر آدمی کو دیتا ہوں۔ ایک میری آپ کو یہ گولڈن ٹپ ہے کہ سب سے پہلے آپ تسلیم کریں کہ آپ کے تجزیے واقعی بالکل بے بنیاد اور تھک گئے ہیں۔ آپ انہیں اس طرح اگر کر لیں، یہ آپ کو سب سے پہلے ریلائز کرنا ہے کہ واقعی یہ پرابلم ہے، اس کے بعد آپ اگلا کریں آرام سے بیٹھ کے۔ اگر آپ کا ضد ہے، میچ پڑ گیا ہے یا کوئی دروازے بند ہو گئے، انہیں کھولنے کی کوشش کریں، مزید ضد مت کریں، کیونکہ اب آپ جا رہے ہیں سیلف ڈسٹرکشن کی طرف۔ یاد رکھیں، پہلے ضد کی وجہ سے آپ کے تجزیے گرنا شروع ہوئے تھے، اب سیلف ڈسٹرکشن کی طرف جا رہے ہیں۔ اگر آپ اپنے ویلاگز دیکھیں، ویڈیوز دیکھیں، بالکل مجھے آپ کا لیول ہے نا وہ نہیں ہے، میرا مقابلہ مت کریں، میں اس لیول کا ہوں بھی نہیں ابھی۔ تو یہ میرا آپ کو واضح پیغام بھی ہے، عرض بھی ہے، ریکویسٹ ہی ہے بھائی ہونے کے ناطے۔ ماشاءاللہ آپ جیسا تجزیہ کار کھونا ہماری بدقسمتی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کو واپس آنا چاہیے، اور آپ کے پاس ابھی بھی چانس ہے، اب بالکل ابھی ینگ ہیں، اپنی بائٹ واپس لائیں۔ ان لوگوں کو بتائیں کہ آپ ابھی بھی سالڈ تجزیے کر سکتے ہیں، جو ابھی نئے لوگ ہیں یا پرانے لوگ ہیں۔ میرا نہیں خیال آپ سے بہتر انالیسس کی کیپیبلٹی کسی میں ہو پاکستان میں، لیکن وہ آپ نے بالکل گنوا کے رکھ دی ہے۔ تو ضد مت کریں، اپنے راستے پہ واپس آئیں۔ یہ میری چھوٹی سی ٹپ تھی۔ جو لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آپ تمام کا شکریہ، کمنٹ کریں اور سبسکرائب کریں اور گھنٹی بھی بجا دیں پلیز۔ شکریہ، اللہ حافظ۔